अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा लेक्चर होगा खुशगवार ज़वाजी जिंदगी के मुतालिक। मुझे इतने सवालात आते हैं लोगों की तरफ से, इतने क्वेश्चंस आते हैं, इतनी क्वेरीज आती हैं। लोग ये पूछना चाहते हैं कि एक शादीशुदा जिंदगी को खुशगवार तरीके से कैसे गुजारा जाए। खुशगवार जिंदगी में आपकी ज़ौजा का मुतमिन होना बहुत जरूरी है। सबसे पहली बात, आप कितने मुतमिन हैं अपनी जिंदगी को लेकर और आप लोगों के मामलात कितने अच्छे तरीके से चल रहे हैं, ये सबसे जरूरी और सबसे अहम बात है। ये चीज फैसला करती है कि आपकी जिंदगी कितनी खुशगवार तरीके से गुजर सकती है या गुजर रही है। सबसे अहम सवाल जो मेरे नजदीक है, जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है मुझसे, वो ये पूछा जाता है कि ज़ौजा को मुतमिन कैसे किया जाता है। एक औरत को मिलाप के दौरान मुतमिन कैसे किया जाता है, उसके क्या तरीकाकार है। सबसे पहली चीज, आप अपने जहन से ये चीज निकाल दीजिए कि आपके नफ्स का साइज लंबा होना जरूरी है, या आपके नफ्स का साइज अगर लंबा है तभी आप एक खुशगवार जिंदगी गुजार सकते हैं। इस चीज को जहन से निकाल दीजिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि खुशगवार जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी क्या क्या चीजें हैं। सबसे जरूरी चीज ये है, आपके नफ्स का सेहतमंद होना सबसे ज्यादा जरूरी है। सेहतमंद में क्या क्या आता है, आपके नफ्स की मोटाई आती है, आपके नफ्स का तनाव, सख्ती, अगर तनाव आ रहा है तो बरकरार रहे, और सबसे आखिर में वक्त वो वाला मैं अर्ज नहीं कर रहा आपसे कि आप घड़ी देख के शुरू करें और घड़ी देख के खत्म करें और आप बाद में कहें कि अगर 2 मिनट आज मेरी टाइमिंग थी तो आज मैं बिल्कुल फ्लॉप हूं, मैं नकारा आदमी हूं, और अगर आज मेरी टाइमिंग 10 मिनट थी तो मैं बड़ा जबरदस्त आदमी हूं, या अगर मेरी टाइमिंग कम है तो मुझे उसके लिए कोई गोलियां वगैरह इस्तेमाल करनी चाहिए। ऐसा हरगिज नहीं है, मैं आपको ये नहीं कह रहा। मैं अब आपसे अर्ज ये कर रहा हूं कि आपके जहनों में जो ख्यालात बैठ चुके हैं उनको जहन से निकालिए, अपने बारे में सोचिए। आप अपनी ज़ौजा को मुतमिन कैसे करेंगे। आप एक औरत को मुतमिन कर सकते हैं अपने नफ्स की मोटाई से, आप अपने तनाव से मुतमिन कर सकते हैं, आप अपने तनाव की सख्ती से मुतमिन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि तनाव आ रहा है तो नरम आ रहा है, या अगर तनाव आ रहा है तो खत्म हो जाता है कुछ अरसे बाद, कुछ देर में खत्म हो जाता है, ऐसा नहीं। अगर आपका तनाव आ रहा है, तनाव बरकरार रह रहा है, ये सबसे जरूरी चीज है। आपके नफ्स की मोटाई बेहतरीन होनी चाहिए, ये जरूरी चीज है। आपके नफ्स की सख्ती बेहतरीन होनी चाहिए कि अगर तनाव आता है तो नरम नहीं आना चाहिए, सख्त तनाव आना चाहिए, सख्ती होनी चाहिए उसमें। और चौथे नंबर पे आपका ये आ रहा है कि आपका वक्त अच्छा होना चाहिए। अगर आपका वक्त अच्छा है, अगर आपका वक्त 3 मिनट है, 2 मिनट है, 3.5 मिनट है, तो आप बेहतरीन जिंदगी गुजार सकते हैं। आपको ये वीडियो आगे सुनने की जरूरत भी नहीं है। आप वीडियो बंद कीजिए, अपनी जिंदगी को और खुशगवार तरीके से गुजारिए। अगर आपकी टाइमिंग 10 सेकंड है, 15 सेकंड है, 20 सेकंड है, या आप दखूल से पहले ही आपका इंजाल हो जाता है, तब आपको ये वीडियो देखने की जरूरत है, तब आपको इस वीडियो से फायदा हो सकता है, वरना आपको इसकी कोई जरूरत नहीं है। आप एक सेहतमंद मर्द हैं, आप एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं, आपको मुबारक हो। अब यहां पर ये मसाइल पैदा होते हैं कि आपके मसले हल कौन करता है। अगर आपको हमारे मुआशरे में ऐसा भी मसला होता है तो सबसे पहले तो आपको कोई इलाज गाह ऐसी मुयसर नहीं आती जहां पे आके आप अपना इलाज करवाएं। आपको कोई बंदा ऐसा नहीं मिलता जो आपका इलाज करे। आप अगर किसी हकीम के पास जाते हैं तो वो आपको लूटने के दर पे होता है कि आपसे पैसे ज्यादा लूटे जाएं, और आपको फिर भी इलाज मुयसर नहीं होता। कोई डॉक्टर आपका इलाज करने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि आपके वक्त की कमी को, आपके ये कतरों वगैरह को, आपके तनाव की सख्ती को डॉक्टर मुस्तकिल तौर पर हल नहीं करते। वो आपको सिर्फ वक्ती तौर पर इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन देते हैं, जो आपको ठीक तो करने की बजाय आपको उल्टा खराब करती हैं, आपको उनका आदी बना देती हैं। लोग फिर अपना वक्त बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, जिसका उन्हें फ्यूचर में बहुत नुकसान होता है। फिर आप ये देखते हैं कि जनाब अगर हमें मसला है, अगर हमें कोई इलाज भी मुयसर नहीं है, अगर कोई अच्छा हकीम नहीं हमें मिल रहा, तो हमें क्या करना चाहिए। उसके बाद आप देखते हैं जनाब कि आपको गली मोहल्ले में लगे हुए इश्तहारात मिलते हैं, और आप वो उसकी नजर में गुमराह होकर आप किसी भी बंदे के पीछे लग जाते हैं। अब तो माशाल्लाह से आपको इंटरनेट पर बड़े इश्तेहार मिलते हैं। हर बंदा आपको आगे अपनी एक नई चीज देने की कोशिश करता है, आपको बताता है कि फलानी चीज ले लें और फलाना तरीके से आप अपना मसला हल कर लें। लेकिन खुदा ने आपको शऊर दिया है, आपको पता होना चाहिए कि अगर इंटरनेट पर इश्तेहारात आ भी रहे हैं तो आपने किसको चूज करना है, कौन सही बात कर रहा है, कौन सही बात नहीं कर रहा। आपको खुदा ने शऊर दिया, आपको पता होना चाहिए। ऐसा तो नहीं है ना कि आप अगर जिसको भी देखेंगे आप उसके पीछे चल पड़ेंगे। ऐसा नहीं है मेरे भाई।
آپ کو اگر یہ مسائل ہیں آپ اس کو بڑے آسان طریقے سے حل کر سکتے ہیں. ایک اور بڑا اہم سوال میرے پاس آتا ہے کہ جناب کہ ایک دم سے ہمیں یہ مسئلہ کیوں شروع ہو جاتا ہے؟ تو جناب ایک دم سے مسئلہ کوئی شروع نہیں ہوتا آپ کو. آپ اس مسئلے کو جب یہ شروع ہوتا ہے تب آپ اس مسئلے کو اگنور کر دیتے ہیں. جب آپ اگنور کرتے ہیں، اس پر دھیان نہیں دیتے، تب یہ آگے مختلف سٹیجوں میں جاتا ہے، پھر آپ کو مشکل پیدا ہوتی ہے. وجوہات میں نہیں جاتا، میں آپ کو اس کے مختلف مراحل کا تھوڑا تھوڑا بتا دیتا ہوں. سب سے پہلا مرحلہ یہ پیش آتا ہے آپ کو کہ آپ کی مشتزنی کی کثرت کی وجہ سے آپ کے جناب قطرے نکلنا شروع ہوتے ہیں. آپ کا مادہ کمزور ہوتا ہے. آپ کوئی چیز سوچتے ہیں تو آپ کے قطرے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، اپنے روزمرہ کے معمولات نہیں ادا کر سکتے. جسم میں کمزوری جو ہوتی ہے وہ الگ ہے، آپ کے مادہ تولید کی کمزوری جو ہے وہ الگ ہے. آپ یہاں پہ اس مسئلے کو آسانی سے قابو کر سکتے ہیں. لیکن مجھے افسوس ہے اس بات پہ کہ آپ کے معاشرے میں آپ کو کوئی ایسا معالج میسر نہیں ہے جو آپ کے مسائل کو حل کر سکے. آپ یہاں پہ اس کو نہیں دیکھتے. آپ کا مسئلہ پھر اگلی سٹیج پہ جاتا ہے، آپ کو تناؤ کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں. اگر آپ کو تناؤ آ رہا ہے تو برقرار نہیں رہ رہا، تناؤ آتا ہے تو اس میں سختی نہیں آتی. اور پھر اگر آپ اس مسئلے کو اس سٹیج پہ بھی حل نہیں کرتے تو آپ کا مسئلہ تیسری اور ورسٹ کنڈیشن میں جاتا ہے، جہاں پہ اس کو قابو کرنا بھی انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. تب پھر آپ کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو تناؤ سرے سے آتا ہی نہیں ہے، سختی سرے سے آتی ہی نہیں ہے، آپ کا وقت نہیں لگتا، دخول سے پہلے فارغ ہو جاتے ہیں. مادہ تولید میں سیمنز کی کمی پیدا ہو جاتی ہے جو آپ کی نسل کو آگے بڑھانے کے لیے ضروری ہوتی ہے. یہاں پہ آپ کو پھر لوگ کہتے ہیں کہ تم مرد نہیں ہو، تم کسی قابل نہیں رہے. ان چیزوں کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ میں عرصہ 3 سال سے یہ کام کر رہا ہوں. میں آپ کو بڑی بہترین قسم کی پروڈکٹس، میری ٹیم کا اس میں بڑا ہاتھ ہے، میری ٹیم کی محنت شامل ہے، اس میں ہم لوگوں کی سٹڈیز میں شامل ہے. ہم بڑی محنت کر کے آپ لوگوں کے لیے پروڈکٹس بناتے ہیں. اب تو لوگ مجھے کاپی کر کے میری طرح کے اشتہار بنانے شروع کر دیے انہوں نے، لیکن خدا نے آپ کو عقل دیا. آپ خود فیصلہ کیجئے کون انسان صحیح بات کر رہا ہے اور کون انسان غلط بات کر رہا ہے، اور کون صرف اپنی پروڈکٹ بیچنا چاہتا ہے. میرے پیج پہ آگے کمنٹس دیکھیے، میں نے لوگوں کی ذہنیت چینج کی. میں نے لوگوں کو بتایا، آج سے 2 سال پہلے لوگوں کے پورا انٹرنیٹ بھرا پڑا تھا کہ اپنا سائز لمبا کر لو. میں نے لوگوں کو بتایا کہ سائز لمبا نہیں ہو سکتا، ان کے دھوکے سے بچو. اور الحمدللہ آج وہ لوگ خوش و خرم زندگی گزار رہے ہیں الحمدللہ. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جناب آپ کو اگر یہ قطروں وغیرہ کا مسئلہ ہے، آپ کے قطرے بہت زیادہ آ رہے ہیں، آپ کچھ چیز سوچتے ہیں تو آپ کو قطرے آنے لگ جاتے ہیں، اگر آپ کو خیال ذہن میں آتا ہے آپ کو قطرے آنے لگ جاتے ہیں، آپ کا مادہ کمزور ہو رہا ہے، آپ کے مادے کی پروڈکشن نہیں ہو رہی، آپ کو احتلام کی کثرت ہے، تو جناب اس مسئلے کو بڑی آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ پریشان ہو کے بیٹھ جائیں اور آپ سوچیں کہ اب میرا کیا بنے گا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہماری اس کے لیے ایک پروڈکٹ ہے، اس کا نام ہے پرنس کے نام سے پروڈکٹ ہے. یہ پاؤڈر کی شکل میں ہوتی ہے. روزانہ اس کا 1 چمچ دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہوتا ہے، اور صرف 10 دن کے اندر اندر انشاءاللہ یہ آپ کے مادے کو ایسا گاڑھا کرتا ہے کہ آپ کو خود محسوس ہوگا کہ جناب میں نے وہ چیز لی ہے. آپ کے مادے کی پروڈکشن کو بڑھائے گا، آپ کے مادے تولید کو بہترین کرے گا، آپ کی جو کمزوری ہے اس کو دور کرے گا، آپ کی بھوک کی کمزوری کو دور کرے گا، آپ کے جسم کی کمزوری کو دور کرتا ہے، آپ کے مادے کی پروڈکشن کو بہتر کرتا ہے، آپ کو یہ جو بات پہ قطرے آنا شروع ہو جاتے ہیں اس کو ختم کرتا ہے. آپ کے سب سے بڑی بات کہ آپ کے مسئلے کو خراب ہونے سے روکتا ہے. آپ کو یہ جو اس کے بعد تناؤ کا مسئلہ شروع ہوتا ہے، سختی نہیں آتی، یہ اس کو روکے گا، آپ کو بہترین قوت فراہم کرے گا. میں آپ کو اس کا تھوڑا سا انٹروڈکشن دے دیتا ہوں. یہ ہے چھوٹا پرنس جناب، اس کو ہم چھوٹا پرنس کہتے ہیں. بڑی زبردست چیز ہے، بہت اچھی کوالٹی کی، بہت زبردست چیز ہے. اس کو آپ نے دودھ کے ساتھ صرف اس کو کھانا ہے. مکمل طور پہ قدرتی اجزاء سے تیار کی گئی یہ چیز. اس میں کوئی اسٹیرائڈ شامل نہیں ہے، صرف اور صرف جڑی بوٹیاں شامل ہیں. اس میں مکمل طور پہ ہربل پروڈکٹ ہے. آپ کے مادے کی بہتری کے لیے ایسا زبردست کام کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ کو 10 دن کے اندر اندر اس کے نتائج ملنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بڑی مناسب قیمت ہے، کوئی آپ کو لوٹنے والا چکر نہیں ہے. جیسا کہ آپ کو باہر جا کے اگر آپ کسی کے پاس جاتے ہیں تو آپ کو کہتے ہیں مجھے 5,000 دے دو، مجھے 4,000 دے دو یا 10,000 دے دو تو تمہارا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. بالکل نہیں، بڑی مناسب قیمت ہے اس کی. پورے پاکستان میں اس کو ہوم ڈیلیوری ہوتی ہے، فری ڈیلیوری ہوتی ہے. آپ اس کو پورے پاکستان میں منگوا سکتے ہیں. اس کو ایک بار ضرور ٹرائی کیجئے. میں اچھا یہ نہیں کہتا آپ کو بھائی، میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ جناب اس کو منگوا لیں، یا میں آپ کو کہوں کہ یہ بہت اچھی ہے اس کو منگوا لیں فلانا کر لیں. بالکل نہیں. میں آپ کو یہ چیلنج کرتا ہوں، پورے پاکستان سے اگر آپ ادویات منگوا کے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے ہر چیز دنیا جہان کی استعمال کر لی ہے، فرق نہیں پڑ رہا، تو تب اس کو ایک بار منگوا کے دیکھیں انشاءاللہ. پھر آپ کو پتا چلے گا، پھر میں آپ کو انشاءاللہ آگے بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے. پھر آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کیسی پروڈکٹ ہے. قطروں والا مسئلہ آپ کا حل ہو گیا انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد آتے ہیں دوسرا مسئلہ. اگر کسی انسان کا یہ مسئلہ دوسری سطح پہ جا چکا ہے، دوسرے مرحلے میں جا چکا ہے، اس سے تناؤ نہیں آ رہا، تناؤ آتا ہے تو برقرار نہیں رہتا، اگر تناؤ آ جاتا تو سختی سے اتنا سے نہیں آتی، نرم تناؤ آتا ہے، تو جناب پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی اسٹیرائڈ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی گولیاں کھانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ملاپ سے پہلے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی یہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میری زندگی میں کیا ہو گیا، یا میں اپنی بیوی کو کیسے مطمئن کروں گا، یا میں اپنی بیوی کے پاس جانے سے گھبرا رہا ہوں تو مجھے کیا کرنا چاہیے.
آپ کو کوئی स्प्रे लगाने की जरूरत नहीं है, कोई दिल में खौफ रखने की जरूरत नहीं है। हमारी प्रोडक्ट है बड़ा प्रिंस के नाम से प्रोडक्ट है। पहले मैंने आपको छोटा प्रिंस का आपको एक तारुफ दिया है, अब मैं आपको बड़ा प्रिंस का कह रहा हूं। अगर आपका मसला दूसरे मरहले में जा चुका है तो हमारी प्रोडक्ट है बड़ा प्रिंस। इस्तेमाल करके देखें एक बार इंशाल्लाह, इस्तेमाल करके देखें इंशाल्लाह, तब आपको पता चलेगा। मैं फिर वो अर्ज कर रहा हूं, मैं ये नहीं कहता मेरी प्रोडक्ट मंगवा लें, मैं आपसे ये कह रहा हूं अगर आपको कोई तसल्ली नहीं है, दुनिया जहान से आप प्रोडक्ट मंगवा के इस्तेमाल कर चुके हैं, तब आप हमारी ये बड़ा प्रिंस प्रोडक्ट मंगवाइए। शहवत ऐसी जबरदस्त इंशाल्लाह लाएगा, आपका तनाव ऐसा जबरदस्त करेगा, आपके तनाव की सख्ती ऐसी बेहतरीन करेगा कि आप मुतमिन हो जाएंगे। आपको उस मिलाप से पहले ये सोचना नहीं पड़ेगा कि आज मैंने गोली नहीं खाई तो मैं मिलाप कैसे करूंगा। आपको मिलाप से पहले बहाने बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि बेगम आज तो मैं थका हूं, आज हम कुछ नहीं कर सकते, या आपको ऐसा तासुर देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बड़ा प्रिंस का तारुफ छोटा सा मैं आपको दे देता हूं। बड़ा प्रिंस है, आप नीचे नंबर चल रहे होते हैं, इसकी मुकम्मल मालूमात आप हमारे नुमाइंदों से ले सकते हैं। बड़ी जबरदस्त किस्म की प्रोडक्ट है, आपकी शहवत को जबरदस्त करेगा, आपके तनाव को बेहतरीन करेगा, आपकी सख्ती को बेहतरीन करेगा। अगर आपको तनाव आता है, बरकरार नहीं रहता, तो इसको लीजिए इंशाल्लाह। या अगर आप दखूल से पहले फारिग हो जाते हैं आपका तनाव की वजह से, बल्कि दखूल कर नहीं पा रहे ना अभी आप तनाव की वजह से, तो आप ये बड़ा प्रिंस मंगवा के देखिए इंशाल्लाह ताला। इसका एक चम्मच रोजाना दूध के साथ इंशाल्लाह आपको नौजवान बना देगा, ख्वाह आपकी उम्र कोई भी है, ये इंशाल्लाह हमारा दावा है। तीसरा है मरहला। अगर आप यहां भी अपने मरहले को, इस अपनी कमजोरी को कंट्रोल नहीं करते, तो आपका मरहला जो है, आपका मसला तीसरे मरहले में जाता है। वहां पे आपको तनाव सिरे से नहीं आता, आपको शहवत नहीं आती, तनाव आता ही नहीं है। सख्ती या नरमी की तो बात अलग है, आपका वक्त बहुत कम हो जाता है, दखूल से पहले फारिग हो जाते हैं, कतरे आना शुरू हो जाते हैं, मादा तौलीद की प्रोडक्शन नहीं होती, आपका दिल नहीं करता मिलाप की तरफ, और फिर इसके साथ जो मसाइल पैदा होते हैं आपकी जिंदगी में, उसका अंदाजा आप बखूबी लगा सकते हैं। अगर आपका मरहला, मैं आपको ये दावत देता हूं कि अगर आपका मसला तीसरे मरहले में दाखिल हो चुका तो बिल्कुल परेशान नहीं होना, आपका भाई है इंशाअल्लाह ताला, बिल्कुल परेशान नहीं होना। आपको ये अंदाजा हो जाना चाहिए कि कौन सा लेक्चर सिर्फ इश्तहार होता है और कौन सा लेक्चर आपको समझाने के लिए होता है। मेरे भाई, आप ध्यान करेंगे तो आपको पता चलेगा अकल खुदा ने किस लिए दी है। या आपको तभी पता चलेगा जब आप अपनी अकल को इस्तेमाल करके देखेंगे कि कौन सिर्फ अपनी चीज बेचने की कोशिश कर रहा है और किसकी चीज बेहतरीन है जो आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। तो मैं आपको बताता हूं जनाब, अगर आपका मरहला, आपका ये मसला इस मरहले में है कि आपको सख्ती नहीं आ रही, आपको सख्ती आती है, अगर आपका तनाव आता है तो बरकरार नहीं रहता, बल्कि आपको तनाव आ ही नहीं रहा। अगर आपको तनाव नहीं आता, यहां पर मैं जब आपके लिए ये कर दूं कि अगर आपका मसला तीसरे मरहले में दाखिल हो चुका है, अगर आपको सख्ती नहीं आ रही, अगर आपको तनाव आ ही नहीं रहा, अगर आप दखूल से पहले फारिग हो जाते हैं, अगर आपका वक्त नहीं लग रहा, अगर आप बीवी के करीब जाते हैं सिर्फ, तो आपको कतरों की बहुतात हो जाती है जिसकी वजह से आपका तनाव बरकरार नहीं रहता, तो बिल्कुल बेफिक्र रहिए, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। इसके लिए हमारी प्रोडक्ट है ये गोल्डन कैप्सूल। गोल्डन कैप्सूल सुबह शाम एक बार इस्तेमाल कीजिए। जीरो पे भी पहुंच गए मैं, अगर आप बाखुदा जीरो पे भी पहुंच गए मैं, तो ये आपको वापस 100 पे लेके आएगा इंशाल्लाह ताला। मुझे खुदा के घर बड़ी उम्मीद है। इसको एक बार ट्राई कीजिए इंशाल्लाह, कोई परेशानी की जरूरत नहीं रहेगी, कोई गोलियां खाने की जरूरत नहीं रहेगी, कोई सिगरेट खाने की जरूरत नहीं रहेगी। ये इंशाल्लाह आपके तनाव को ऐसा बेहतरीन करेगा, आपकी सख्ती को ऐसा बेहतरीन करेगा कि आप महसूस करेंगे कि आप आज एक नौजवान, आपको अपनी जवानी का दौर याद आएगा इंशाल्लाह। ये मेरा आपसे वादा है। आपका वक्त नेचुरली बढ़ेगा। ये मुकम्मल तौर पे कुदरती अज्जा है, इसमें दुनिया भर की लेबोरेटरी से टेस्ट करवा सकते हैं, हमारा दावा इंशाल्लाह ताला। ये गोल्डन कैप्सूल है, सुबह शाम एक एक कैप्सूल 0 से लेके 100 तक लेके जाएगा आपको, ख्वाह आपकी उम्र कोई भी है इंशाल्लाह ताला, आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा इंशाल्लाह। सबसे आखिर में, बहुत से लोगों के ये वाले हमें सवाल आते हैं कि जनाब मुझे कोई मसला नहीं है, मेरी शहवत भी ठीक है, मेरी सख्ती भी ठीक है, मुझे कतरे भी नहीं आते, लेकिन मेरा टाइम ठीक नहीं है, मुझे टाइम अच्छा लगाने के लिए गोली इस्तेमाल करनी पड़ती है। तो जनाब गोली इस्तेमाल ना करें खुदा के लिए, आपके गुर्दे उड़ा देगा, आपका पता नहीं क्या अजीब हाल कर देगा आपको, कि आप अगर गोलियां भी इस्तेमाल करते हैं तो आज से 2 साल बाद आपको वो गोली भी असर नहीं करेगी। गोलियां छोड़ दीजिए। इसके लिए हमारी कुदरती प्रोडक्ट है, कुदरती अज्जा से तैयार करता है। शहद में कुदरती अज्जा हर्बल्स मिला के इसमें इसको तैयार किया गया है। इसका सिर्फ 1 चम्मच लें आप। अगर आप इसको हफ्ते में इसको 2 बार इस्तेमाल करें, बस छोटा चम्मच दूध के साथ, तो ये इंशाल्लाह आपको बताएगी कि आप में तो बहुत पावर थी, आपको सिर्फ एक असल चीज की जरूरत थी। ये लव हनी नाम है इसका, इसको जेली की शक्ल में शहद में कुदरती अज्जा मिला के ये आपकी शहवत को बेहतरीन करेगा, आपकी सख्ती को बेहतरीन करेगा, आपकी टाइमिंग को बेहतरीन करेगा। आपको अगर आप एक बार मिलाप करके थक जाते हैं और आपका दिल करता है मैंने दूसरी बार मिलाप करने, लेकिन आप खुद को तैयार नहीं कर पाते,
آپ خود کو میلاد کے لیے تیار نہیں کر پاتے, دوبارہ سختی نہیں آتی یا بہت لیٹ آتی ہے, آپ کے جو خوشگوار لمحات ہیں وہ بہتر نہیں ہو پا رہے, تو اس کو استعمال کیجئے ایک بار انشاءاللہ دودھ کے ساتھ, آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ دے گی. میں پھر آپ سے عرض کرتا ہوں, میں ہرگز نہیں کہتا کہ میری پروڈکٹس منگوا لو بھائی, میں نہیں کہتا. اگر آپ کو دنیا جہان کی پروڈکٹس استعمال کرنے کے بعد کوئی فرق نہیں پڑا تب آپ منگوائیں, اور انشاءاللہ پھر آپ ہمیں دیکھیں گے کہ ہماری پروڈکٹس کیسے اثر کرتی ہیں انشاءاللہ. سب سے آخر میں ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں جی میں نے اپنا نفس لمبا کرنا ہے, میں آپ کو شروع سے یہ سمجھاتا آ رہا ہوں اور سمجھاتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی. نفس لمبا نہیں کر سکتے بھائی, آپریشن کروانا پڑے گا, آپریشن کروانے کے بعد بھی آدھا انچ لمبا ہوگا, کوئی فائدہ نہیں ہے. عورت کو لمبا نفس نہیں چاہیے, لمبا نفس کوئی فائدہ نہیں دیتا. نفس موٹا ہونا چاہیے, تگڑا ہونا چاہیے, صحت مند ہونا چاہیے, پچکاوا نہیں ہونا چاہیے. آپ کے نفس میں جان ہونی چاہیے, اکڑاؤ ہونا چاہیے, سختی ہونی چاہیے, کہ یہی ضروری ہوتا ہے. بگ مین آئل ہے, اس کو روزانہ ایک بار اپنے نفس پہ استعمال کریں, اپنے نفس پہ لگائیں 2-3 قطرے, اس کو مالش کریں. آپ کے نفس کی گروتھ میں اضافہ کرے گا, موٹائی میں اضافہ کرے گا, سختی میں اضافہ کرے گا. آپ کے نفس کی جو شریانیں ہیں پچک چکی ہیں مشتزنی کی وجہ سے, اس میں خون کی گردش کو دوبارہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. اور خون کی گردش ایسی ہوگی, آپ کا تناؤ ہوتا ہی خون کی گردش کی وجہ سے ہے, آپ کا تناؤ آپ کے نفس میں خون کی گردش کو بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. ہماری پروڈکٹس کو ایک بار ضرور استعمال کیجیے, آپ کو پتا چلے گا انشاءاللہ تعالی کہ دنیا میں ابھی بھی درد دل رکھنے والے لوگ بھی ہیں, اور صحیح 1 نمبر اور اوریجنل کام کرنے والے لوگ بھی ہیں. اعتماد کرنا بڑا مشکل ہے, میں مانتا ہوں اس چیز کو, کیونکہ آپ لوگوں کے سامنے بڑے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, بڑے اشتہار آ رہے ہوتے ہیں. تو جناب علی استعمال آپ ایک بار کر کے دیکھیے, بن دیکھے کا سودا ہے, تو آپ کو انشاءاللہ مایوس نہیں کرے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.